अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदेद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर वापसी से होंगे। आज के सियासतनामे में जो खबरें शामिल होंगी उससे सबसे पहले है इस्तेहकाम में पाकिस्तान एक ऑपरेशन होने जा रहा है, उसके सारी डिटेल आपको बताऊंगा। तमाम अपोजिशन पार्टीज़ ने उस पर एतराज़ात किए हैं, उस पर भी बात करेंगे। फिर मखसूस नशिस्तों के हवाले से आज बड़ी इंपॉर्टेंट हेयरिंग हुई है, ये फैसला किस तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है। आज कुछ जजों के बड़े इंपॉर्टेंट रिमार्क्स आए हैं, उस पर बात करेंगे। नवाज शरीफ साहब कौमी असम्बली के अजलास में क्यों नहीं आ रहे, इस पर बात करेंगे। और पीटीआई जो एहतजाज कर रही है लंदन में, उस पर आर्मी चीफ के बारे में, पाकिस्तान के बारे में बड़े बड़े नाजेबा अल्फाज का चुनाव किया गया, उस पर भी बात करेंगे आखिर में। तो सबसे पहले आते हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान की एपेक्स कमेटी, जिसमें आर्मी चीफ भी थे, तमाम वज़राए आला थे, पूरी कैबिनेट थी, उसमें वज़ीर आज़म साहब भी मौजूद थे, जिसमें ये तय किया गया कि इस्तेहकाम पाकिस्तान के नाम से एक जिस तरह रद्दुल फसाद एक ऑपरेशन हुआ था फाटा में और केपी में, इस तरह का एक ऑपरेशन किया जाएगा। अच्छा, इस ऑपरेशन की वजूहात क्या हैं? इसमें सबसे बड़ा जो प्रेशर डाला जा रहा है वो चाइना की तरफ से। आपको मालूम होगा कुछ अरसा पहले एक चाइनीज़ के ऊपर एक खुदकुश हमला हुआ था, जो कि डैम बना रहे थे और वहाँ पे वो तमाम चाइनीज़ हलाक हो गए। तो चाइना के बड़े रिजर्वेशन हैं, चाइना क्योंकि इन्वेस्टमेंट कर रहा है पाकिस्तान में, CPEC 2 की बातें हो रही हैं और चाइना ये चाहता है कि पाकिस्तान में इस तरह का ऑपरेशन किया जाए, क्योंकि कुछ टेररिज्म वाले अनासर मौजूद हैं जो कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं। इस पर पाक फ़ौज ऑन बोर्ड है, तमाम वज़ीर आला ने इस पर रजामंदी का इजहार किया। इस्तेहकाम पाकिस्तान के नाम से ये ऑपरेशन शुरू किया जाएगा। लेकिन जब अली मीन गंडापुर साहब बाहर आते हैं और इस पर गुफ्तगू होती है कि एक ऑपरेशन होने जा रहा है, और फिर इनकी जो कवर कमेटी है वो बड़ी एतराज़ात उठाती है कि अली मीन गंडापुर साहब ने किस तरह रजामंदी का इजहार कर दिया। फिर इनकी एक मीटिंग होती है इमरान खान साहब के साथ जेल में। उस जेल की मीटिंग में जो इमरान खान साहब है वो उनसे बड़ा नाला नज़र आते हैं कि आपने किस तरह, किन बेसिस पे, किन ग्राउंड्स पर आपने ये ऑपरेशन की हामी भर ली है। आपने तो कोई लेन देन का मामला करना था, कोई भाव करने थे, आपने ऐसे ही ऑपरेशन की रजामंदी आपने जाहिर कर दी। आप इसको डिसोन करें, इसको बाय करें, इसको कैश आउट करने की कोशिश करें, इस पर सौदाबाजी करें, मेरी बात करें। आर्मी चीफ के साथ बात करने का आपके पास एक गोल्डन मौका है। अब आप ये मुतालबा कर दें कि 1-to-1 में मुलाकात करूंगा DGIA से और आर्मी चीफ से, और उसके बाद फिर जो भी हम तय करेंगे, अगर ये ऑपरेशन की हिमायत करनी है या नहीं करनी। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी इस पर कुछ इजहारात किए अपने कि ये ऑपरेशन नहीं होना चाहिए। बहरहाल पाकिस्तान की आर्मी ये समझती है कि जिस तरह की एक्टिविटीज़ इस वक्त पाकिस्तान के इस फाटा रीजन में और केपी रीजन में हो रही हैं, ये टेररिज्म बढ़ रहा है, तालिबानाइजेशन की बातें फिर दोबारा हो रही हैं जिस तरह पहले हो रही थी। तो इस असर को ज़ाहिर करने के लिए एक वाकई ऑपरेशन की ज़रूरत है। पाकिस्तान में जो इलीगल अफ़गानीज़ बैठे हुए हैं उनके ऊपर भी बात हो रही है, तो फ़ौज को काफ़ी रिज़र्व है इन बातों पर, और इसी बुनियाद पर जनाब अली मीन गंडापुर साहब अब सियासत करने जा रहे हैं। और इमरान खान साहब ने उनको कहा आप ऐसे ना माने, मेरे से कुछ सीखे। उन्होंने कुछ उनको दाव पेच दिए हैं कि आपके पास ये अब गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप आर्मी चीफ से बात करें और DIA से बात करें, जब आपकी मुलाकात हो उस पर भी नहीं बात करें कि यार इमरान खान साहब को किस तरह छोड़ना है, हम भी एक पॉलिटिकल स्टेक है पाकिस्तान में, वरना हम डिस्टेबलाइज करेंगे आपको। तो अब ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी अली अमीन गंडापुर साहब अवेल करने जा रहे हैं। उन्होंने बाहर आते ही इंटरव्यू दिया फिर जेल से कि जी मैं जब जिस कमेटी में बैठा था उसमें तो जिक्र ही कोई नहीं हुआ, उसमें तो इस्तेहकाम पाकिस्तान का सिर्फ नाम लिया, ऑपरेशन की तो बात ही कहीं पे नहीं थी। तो उस मीटिंग के मिनट्स मौजूद हैं, इन्होंने रजामंदी जाहिर की है, इन्होंने आर्मी चीफ के सामने बड़े गुड बच्चे बनते हैं, कोई इमरान खान की बात नहीं करते। अब इन्होंने रजामंदी जाहिर की कि मैं 1-to-1 मुलाकात करना चाहता हूँ। तो फिलहाल आर्मी चीफ साहब तो करने के लिए राज़ी नहीं है। हो सकता है किसी लोअर
کور کمانڈر لیول پہ ان کی کسی کے ساتھ ملاقات ہو جائے، لیکن مجھے ہنسی آ رہی ہے کہ پاکستان کے مشترکہ مفاد میں بھی یہ لوگ کٹے نہیں ہیں۔ انہوں نے حقیقی آزادی کی لڑائی لڑنی ہے۔ یہ پاکستان کے خیر خواہ ہیں، یہ پاکستان کے دشمن ہیں۔ پاکستان کا جو خیر خواہ چائنا ہے اس وقت پاکستان میں انویسٹمنٹ کر رہا ہے، اب یہ اس کے پریشر پہ یہ ہو رہا ہے، کیونکہ اسٹیبلٹی چاہیے پاکستان کو۔ لیکن آرمی چیف کا ایک بہت بڑا اقدام تھا، جس طرح میں نے پچھلے لوگ میں بتایا کہ انہوں نے ڈنڈا دے کے ان سب کو جو چائنیز منسٹر کے سامنے بٹھایا اور یہ ایک میسج دیا کہ ہم ایک پیج میں ہیں، پولیٹیکل اسٹیبلٹی، ہم چائنا کے معاملے میں، سی پیک 2 کے معاملے میں، پاکستان میں انویسٹمنٹ کے معاملے میں ہم ایک پیج پہ ہیں، ڈی اسٹیبلائز نہیں ہم کریں گے۔ لیکن اب یہ جو آپریشن کرنے جا رہی ہے فوج، اس پر پھر ان کے اعتراضات، یہ باؤ تاؤ اس چیز سے ظاہر کرتا ہے کہ عمران خان صاحب نے سیاست سے کچھ سیکھا نہیں ابھی وہ چاہتے ہیں پاکستان میں جب تک وہ اندر ہیں اور یہ ڈی اسٹیبلٹی رہے۔ اور ایک اور اندر کی آپ کو خبر بتاؤں، یہ جو سہولت کاری 2 آفیسر تھے جن کا پتہ چل گیا، جو ان کو سہولت کاری دے رہے تھے جیل کے اندر، ایک ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ تھی، ان کو وہاں سے فارغ کر دیا گیا، ایک اور کو وہاں سے نکال دیا گیا جو عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کے ایشوز کو دیکھتا تھا۔ تو اب ان کی جو جوڈیشری کی کوئی ٹیم ہے وہ ان کو دیکھ رہی ہے وہاں پہ جیل میں، ان کے ساری معاملات سنبھال رہی ہے۔ تو سہولت کاری کہیں نہ کہیں ان کو مل رہی تھی، اور اب اطلاعات آ رہی ہے عمران خان صاحب کا تھوڑا سا ٹف ٹائم شروع ہوا اب۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ ٹف ٹائم میں اب یہ کتنے دیر سروائیو کرتے ہیں۔ اس سے پہلے عمران خان صاحب کو بہت فیسلٹیز دی گئیں، چوری چھپے انڈر دا ٹیبل بھی دی گئیں۔ اب یہ خبریں آ گئی ہیں، یہ باہر آ گئی ہیں کہ کوئی نہ کوئی سہولت کاری جو دی جا رہی تھی عمران خان صاحب کو، وہ ان سے ختم کر دی گئی ہے۔ تو آج کی جو دوسری خبر ہے وہ ہے جناب خصوص نشستوں کے حوالے سے۔ اس پر اب بڑی بحث چل رہی ہے، تو بڑے ریمارکس آ رہے ہیں ججز کے۔ 4 ججز پی ٹی آئی کے شو ہو چکے ہیں، عائشہ ملک، جناب اطہر من اللہ، جو منیب اختر، جو ہم خیال گروپ ہے، یہ پوری سپورٹ کر رہے ہیں کسی طرح عمران خان صاحب کو یا طریق انصاف کو سنی اتحاد کونسل کی شکل میں یہ سیٹیں مل جائیں۔ فائز عیسیٰ صاحب نے آج سٹینڈ لے لیا، انہوں نے آئین کی کہا ہم نے بات کرنی ہے، ہم نے آئین کو نہیں توڑنا، ہم نے آئین کے اوپر کھڑا ہونا ہے، مفروضوں کی بات نہیں ہوگی۔ آج جو الیکشن کمیشن کے وکیل تھے سکندر، انہوں نے بڑا اچھا مقدمہ لڑا۔ انہوں نے جو اطہر من اللہ صاحب کے ریمارکس آ رہے تھے، جی ہمیں پتہ چلا ہے کہ الیکشن سے پہلے یہ ان کے کینڈیڈیٹ کو الیجلی پریس کانفرنسیں کرائی گئی، ان کو انڈیپینڈنٹ لڑنے پہ مجبور کیا گیا۔ تو انہوں نے کہا میں مفروضے کسی کا جواب نہیں دینا، میں صرف کیس پہ رہوں گا، میرے سے کیس پر بات کریں آپ۔ تو اس ہیئرنگ کو بڑا سیاسی رنگ دینے کی کوشش کی۔ اطہر من اللہ صاحب نے بڑی کوشش کی کہ کس طرح کوئی پوائنٹ نکلے جس سے ہم یہ سیٹیں ان کو دے دیں، لیکن آئین بڑا واضح ہے اس پہ کہ جو پولیٹیکل پارٹی، آرٹیکل 51 ہے کہ جس پولیٹیکل پارٹی نے الیکشن کنٹیسٹ کیا ہے وہ اس کی جو ریزرو سیٹس ہے اس کی وہ حقدار ہے۔ اگر اسے الیکشن کنٹیسٹ نہیں کیا تو وہ حقدار نہیں ہے۔ اب جو سنی اتحاد کونسل ہے، اس کے جناب چیئرمین حامد رضا صاحب ہیں، انہوں نے انڈیپینڈنٹ حیثیت میں الیکشن لڑا، اور انڈیپینڈنٹ حیثیت میں الیکشن لڑ کے انہوں نے اپنی پارٹی خود جوائن کی بعد میں۔ تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو سنی اتحاد کونسل کی جنرل الیکشنز میں کسی بھی جگہ پر انہوں نے کنٹیسٹ نہیں کیا تو ان کی ریزرو سیٹ نہیں بنتی۔ یہ سمپل اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، اس میں تو کوئی زیادہ بحث کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ لیکن جو ایک اور امپورٹنٹ نقطہ اٹھایا گیا ایک جج کے حوالے سے، ایک کوسچن کیا گیا کہ جو سنی اتحاد کونسل ہے، یہ اس کے الیکشن کے جو ان کا آئین ہے اس میں لکھا ہے کہ کوئی بھی غیر مسلم ان کا ممبر نہیں ہو سکتا۔ تو ان کی اقلیتوں کی جو سیٹ ہے، ریزرو سیٹ دی جاتی ہیں، کیا وہ سنی اتحاد کونسل کو ملنی چاہیے؟ پھر اگر ہم دے دیں تو ان کے آئین میں موجود ہے کہ سنی اتحاد کونسل جو ان سے وہ کوئی بھی غیر مسلم ان کا ممبر ہی نہیں ہو سکتا، پارٹی کو جوائن ہی نہیں کر سکتا۔ تو اس پر ان کے وکیل فیصل قریشی صاحب وہ کہتے نہیں ہمیں وہ بھی چاہیے۔
अब इस पर इनका आइन बदल गया। अब इस पे पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन पे भी ये सवाल हुआ कि ये डिस्क्रिमिनेशन एक पार्टी कर रही है। पाकिस्तान के झंडे में वाइट रंग मिनॉरिटीज़ को रिप्रेजेंट करता है, ग्रीन रंग एक मुस्लिम कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता है। तो पाकिस्तान की सारी मेन स्ट्रीम पार्टीज़ हैं, उनमें अक़लीतों के राइट्स की बात होती है, अक़लीतों की बाकायदा नुमाइंदगी दी जाती है। लेकिन ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाहिद जमात है जो कहते हैं हम सिर्फ मुसलमान हैं और हमने मुसलमान ही हमारा मेंबर हो सकता है, अक़लीतों की यहाँ पे कोई जगह नहीं है। और इन्होंने बाकायदा खुद इलेक्शन से पहले बाकायदा एफिडेविट जमा करवाया कि वो इंडिपेंडेंट हैसियत से इलेक्शन लड़ेंगे। इनकी जमात ने, इन्होंने घोड़े के निशान पे इलेक्शन नहीं लड़ा, इन्होंने इंडिपेंडेंट लड़ा NA 104 से। तो ये भी एक किस्म की इनकी प्ली यहाँ पे रिजेक्ट हो जानी है कि जब इनका जो चेयरमैन है वो खुद आज़ाद हैसियत में लड़ा, तो आप किस हैसियत में क्लेम कर रहे हैं कि इनको रिजर्व सीट्स दी जाएँ। तो बड़ा मुश्किल है ये इस वक्त जो तनासब नज़र आ रहा है, लग रहा है कि ये सीटें गवर्नमेंट को मिलेंगी, PTI के चांसेस बहुत कम है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो प्ली है वो भी नहीं एक्सेप्ट होगी अब तक के रिमार्क से जो लग रहा है। 4 जजेस एक तरफ हैं, बाकी जजेस जो उनसे हैं वो दूसरी तरफ लग रहा है, तो उनका टिल्ट होगा या वो आइन के साथ खड़े होंगे। फायद ईसा साहब ने आज बड़े क्लियर रिमार्क्स दिए हैं कि वो आइन के साथ खड़े होंगे, वो आइन की तशरीह करेंगे, लेकिन हम कोई नई चीज़ इसमें ऐड नहीं कर सकते, ना हम आइन से हट सकते। आज की जो तीसरी खबर है, नवाज शरीफ साहब कौमी असम्बली में नहीं आ रहे, बजट के हवाले से उन्होंने एक दरख्वास्त दे दी है। हालांकि हर मेंबर को ये बड़ा इम्पोर्टेंट सेशन होता है, सबको आना चाहिए, ये एक असम्बली की रिवायात है, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने इस पर अपनी मसरूफियत की बिना पर कह दिया कि वो नहीं आएंगे। 2 इसमें खबरें निकल रही कि जी शहबाज शरीफ साहब के बजट को रिजेक्ट कर रहे हैं। दूसरी एक खबर ये भी आई है कि जिस तरह PTI ने तूफ़ान बदतमीज़ी शुरू किया हुआ है और वो जिस तरह की बदतमीज़ी कर रहे हैं कौमी असम्बली में, पिछले दिनों मस्ती खेल जैसे लोग जिस मस्ती में जो अल्फाज असम्बली में बोलें, इस तरह की रवायत नहीं मिलती। वो इन लोगों को समझ नहीं आती कि किस तरह लोगों ने इलेक्ट किया। ये लोग इस क्या अहल थे कि असम्बलियों में भेजे जाते हैं। ये जो लोग असम्बलियों में, आज एक पंजाब असम्बली की खतून रुकन का मैंने ये स्पीच सुन रहा था, तो वो कहती कि जिस तरह रोज़ेदार रोज़े की हालत में रोज़ा खोलने का इंतज़ार करता है, उस तरह हम इमरान खान साहब का इंतज़ार करें कि कब वो बाहर आएगा। भाई रोज़ा एक इस्लामी फरीज़ा है, वो हम अल्लाह के लिए रखते हैं, आप किस तरह उसको इमरान खान साहब के साथ नथी करें। तो इनके ईमान का लेवल भी ये है, इनकी पॉलिटिकल सोच भी इस वक्त ख़त्म हो चुकी है। इन्होंने पाकिस्तान की सियासत का मजाक बना दिया और ये ऐसी रवायात कायम कर रहे हैं कि इसकी मिसाल आपको दोबारा कभी नहीं मिलेगी। ये हीरे हैं, ये नगीने, इनके चेहरे याद रखें कि कभी पाकिस्तान की असम्बलियों में इस बात पे भी यकीन करें, शायद कोई लिस्ट बने जिसमें बताया जाए कि ऐसे ऐसे नगीने पाकिस्तान की असम्बलियों में आके बैठे हैं जो अवाम के मैंडेट का अच्छा मजाक बनाते रहे। इन्होंने बजट के ऊपर, बजट के इजलास में बजट की बात होती है, बजट के ऊपर बहस होती है, ये फिर पॉलिटिकल बहस शुरू कर देते हैं, हर बात पॉलिटिकल करते हैं, इमरान खान के नारे लगाते हैं, तस्वीरें लेके आते हैं, असम्बली नॉर्म्स को तोड़ते हैं और एक अपनी मछली मंडी बना के पाकिस्तान के टैक्स पेयर का पैसा ज़ाया करते हैं जो करोड़ों लगता है उसे एक सेशन को करने के लिए। लेकिन इनको कोई परवाह नहीं है, इनको इमरान खान साहब से सिर्फ सरोकार है और किसी बंदे से इनको लेना देना कोई नहीं है। पाकिस्तान की सियासत का बेड़ा गर्क इन लोगों ने किया हुआ और ये तमाशा लगता है, रोज़ लगता है और इनको ये इससे सेटिस्फाई है। और अभी जिस तरह इनके ऊपर मुश्किल वक्त अब आने वाला है करीब, जिस तरह की रिपोर्ट्स आ रही हैं PTI के ऊपर, ये देखना है कि इनमें से कितने लोग सर्वाइव करते हैं, ये किस तरह स्टैंड लेते हैं। अभी आज की जो मेरी आखिरी खबर है वो लंदन के हवाले से ही है कि आर्मी चीफ के ऊपर जिस तरह के अलकाबात उस स्पीच में मरवत साहब जैसे और इनके लीडरान जो लंदन में इकट्ठे होके गद्दार गद्दार के नारे लगाते रहे, बाजवा साहब को कहते रहे। बाजवा साहब तो बकौल जिस तरह ख्वाजा आसिफ ने भी असम्बली में कहा आपका बाप था,
اور آپ نے اپنے باپ کو اب اس طرح کی آپ باتیں کر رہے ہیں، اس کو لان تان کر رہے ہیں کہ آپ کو اب شرم نہیں آ رہی؟ آپ اسی کی بیسس پہ تو آپ نے گورنمنٹ بنائی تھی 2018 میں، تب آپ کو الیکشن ریگڈ نظر نہیں آیا تھا، تب نواز شریف کی آپ کو فتح نظر نہیں آ رہی تھی، تب آپ نے الیکشن چوری کیا تھا۔ آج آپ رو رہے ہیں کہ فارم 45 47 کا رونا روتے ہیں۔ مروت صاحب نے پھر وہی ٹون یوز کی ہے کہ جی آرمی جو ان سے وہ غدار ہے، سب کچھ عاصم منیر صاحب کروا رہے ہیں، اور وہاں پہ جتنے لوگ جو اوورسیز کے نام پر پاکستانی ڈول نیشنل بنے ہوئے ہیں ان سب کو آئیڈینٹیفائی ہونا چاہیے، اور ان کی میں کہتا ہوں نیشنلٹیز کینسل کریں آپ، جو پاکستان کو گالی دیتے ہیں، پاکستان کی فوج کو گالی دیتے ہیں، ان کی نیشنلٹیز کینسل ہونی چاہیے۔ اس طرح کی کوئی لیجسلیشن بننی چاہیے اب۔ یہ پاکستان کو گالیاں بھی دیں، یہاں پہ آپ اسائلم کریں اور بعد میں پاکستان کو گالیاں دیں، اور پھر جا کے آپ وہاں پہ رہیں بھی، اور وہاں پہ آپ ہالیڈیز کے لیے بھی جاتے ہیں، پھر آپ کس منہ سے جاتے ہیں؟ آپ کا پاکستان سے تعلق کیا؟ پاکستان کی فوج کو گالی دینا پاکستان کو گالی دینے کے برابر ہے۔ ہاں، جو انڈیویجولز آپ کو لگتا ہے انہوں نے غلط کیا ہے تو ثابت کریں، آپ ان کو کورٹس میں آپ ثابت کریں، آپ ان کے خلاف کوئی ایکشن پلان بنائیں آپ کہ ہم نے کیا کرنا ہے، کس طرح ان کے ساتھ ڈیل کرنا ہے۔ پاکستان کا سپہ سالار پاکستان کی فوج کو ریپرزینٹ کر رہا ہے اس وقت۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کو سپورٹ نہیں کر رہا تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ غدار ہے، وہ آپ سے مل نہیں رہا تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ غدار ہے، وہ آپ کی بات نہیں سن رہا تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ غدار ہے۔ نیوٹرل اگر وہ ہو گئے ہیں تو اس پر آپ کو کیوں اعتراض ہے؟ اور بقول عمران خان صاحب کے آپ ہی کہتے تھے پہلے کہ جو جمہوریت کا چیمپئن ہے وہ باجوہ ہے، پھر اسی کو ایکسٹینشن بھی آپ دیتے تھے، باقاعدہ آپ نے آن بورڈ یہ باتیں کی ہوئی ہیں کہ ہم ایکسٹینشن دینے کے تیار ہیں۔ آج آپ اس کو گالیاں نکالتے ہیں، پھر نیوٹرل آپ نے کہا جانور ہوتا ہے، نیوٹرل تو آپ ہو ہی نہیں سکتے۔ پاکستان کے آئین میں فوج کا ایک کردار ہے، اور وہ سیاست سے ان کا دور دور تک کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو آپ پلیز پاکستان کی آرمی کو اس سے دور رکھیں، آپ اپنی سیاست کریں، آپ پولیٹیکل لوگوں سے بات کریں، پولیٹیکل ڈیبیٹ کریں، اسمبلی میں اپنا رول پلے کریں۔ اللہ نہ کرے آپ کو یہ سیٹیں مل جائیں، لگ نہیں رہا تو آپ کے لیے سیاست مزید مشکل ہو رہی ہے، کیونکہ آپ اپنی ہٹ درمی سے باز نہیں آ رہے۔ آپ ایک جیل میں بیٹھے شخص سے ابھی تک آپ ایڈوائز لے رہے ہیں جو کہ پاکستان کے لیے خطرناک ہے۔ جیل میں جو قیدی ہے بندہ جس کے اوپر اتنے ہی مقدمات ہیں، اس کا پتہ ہی نہیں اس نے کب نکلنا ہے، وہ کبھی پاکستان کا خیر خواہ ہو سکتا ہے، پاکستان کو سپورٹ کر سکتا ہے، وہ پاکستان کے سسٹم کو مانتا ہے؟ نہیں مانتا۔ تو آپ کو چاہیے کہ اگر آپ نے پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم میں سروائیو کرنا ہے تو آپ کو پاکستان کے آئین کے مطابق ہی اب چلنا پڑے گا۔ جو پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان سے بات کریں، ان سے ڈائلاگ کریں، پھر ہی آپ کی کوئی بہتری ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے۔